बहरे फना में उतर गया है तू, खुशी ये है मुझे बर्बाद कर गया है तू। बहुत कमीन, बहुत ही जलील निकला तू, क्या कातिल दिलो जां का वकील निकला तू। तुझे नबूत की गजलें सुनाने वाला हूँ मैं, तेरे पास बहुत जल्द आने वाला हूँ। मैं आज बहुत उदास हूँ, जो मेरा ख्वाब है जिसे मैं कभी नहीं पा सकता। शाम फुरकत की लहलहा उठी, शाम फुरकत की वो हवा है कि जख्म फलते हैं। कौन पुरसाने हाल है मेरा, जिंदा रहना कमाल है मेरा। क्या कहने तू नहीं तो तेरा ख्याल सही, कोई तो हम ख्याल है मेरा। वाह वाह, मेरे आसाब दे रहे हैं जवाब, हौसला कब निढाल है मेरा। हौसला चौथा सूरज बता रहा है मुझे, बस यहीं से सवाल है मेरा। वाह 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 वाह, सबकी नजरें मेरी निगाह में हैं, किसको कितना ख्याल है मेरा। वाह वाह वाह, किसी लिबास की खुशबू जब उड़ के आती है, तेरे बदन की जुदाई बहुत सताती है। क्या कहने कि तेरे बगैर मुझे चैन कैसे पड़ता है, मेरे बगैर तुझे नींद कैसे आती है। क्या कहने, आज मैं खुद से हो गया मायूस, आज मैं खुद से हो गया मायूस, आज एक यार मर गया मेरा, आज मैं खुद से हो गया मायूस, आज एक यार मर गया। बिछड़े हुए तो एक जमाना हुआ, मगर वो शख्स मेरी आंख से ओझल नहीं हुआ। शाम फुरकत की लहलहा उठी, शाम फुरकत की वो हवा है कि जख्म फलते हैं। याद हैं अब भी अपने ख्वाब तुम्हें, याद हैं अब भी अपने ख्वाब तुम्हें, मुझसे मिलकर उदास भी हो क्या। बात भी तेरे जाने जा, दिल में रहा अजब समा, बात भी तेरे जाने जा, दिल में रहा अजब समा। याद रही तेरी यहाँ, फिर तेरी याद रही। एक ही हादसा तो है और वो ये कि आज तक बात नहीं कही गई, बात नहीं सुनी। वो जो नहाने वाला है ना, उससे हमको मतलब था। वो जो नहाने वाला है ना, उससे हमको मतलब था। आने वालों से क्या मतलब, आते हैं आते होंगे, आने वालों से क्या मतलब। तेरे लिए जाने इस वक्त तू कहाँ होगा, मैं नहीं हूँ जहाँ वहाँ होगा। तू बहुत याद आ रहा है आज, दिलज़दा आए तेरी सही इलाज, चारा गर आए तेरी बीमारी, आए बीमार तेरी दीदारी। बहरहाल तबीयत बहुत उदास है। सलीम की आदत पड़ गई थी जिंदगी को और वो नहीं निभाया। अजब था उसकी दिलदारी का अंदाज, अजब था उसकी दिलदारी अजब था उसकी दिलदारी का अंदाज। वो बरसों बाद जब मुझसे मिला है, वाह। अजब था उसकी दिलदारी का अंदाज। वो बरसों बाद जब मुझसे मिला है, भला मैं पूछता उससे तो कैसे, भला मैं पूछता उससे तो कैसे, बताए जहाँ तुम्हारा नाम क्या है। वाह वाह वाह, अजब था उसकी दिलदारी का अंदाज। वाह। वो बरसों बाद
جب مجھ سے ملا ہے بھلا میں پوچھتا اس سے تو کیسے متائے جان تمہارا نام کیا ہے؟ بس کہتا ہوں تو وہ شعر جو میں نے پہلی مرتبہ کہے، سب سے پہلا شعر تو یہ تھا کہ چاہ میں اس کی تماچے کھائے ہیں. اس وقت ہمارا رنگ سرخ تھا، سرخ سفید. اچھا. چاہ میں اس کی تماچے کھائے ہیں، دیکھ لو سرخی میرے رخسار کی. ان رفیقوں سے شرم آتی ہے. بھائی ایک شعر سنا چاہ رہا ہوں، تمہیں معلوم ہے کب کا شعر ظہور؟ حبیب خان رمضان جعفری. یہ میں جب اس وقت تھا 18 برس کا، بڑے قصے چل رہے تھے امروہے میں، اس کا قصہ تھا. ان رفیقوں سے شرم آتی ہے، ان رفیقوں سے شرم آتی ہے، ان رفیقوں سے شرم آتی ہے جو میرا ساتھ دے کے ہارے ہیں. ان رفیقوں سے شرم آتی ہے، ان رفیقوں سے شرم آتی ہے جو میرا تمہیں معلوم ہے یہ میرے بزرگوں، دوستوں، میرے بھائیوں، میں نے آج پہلی مرتبہ غزل سنائی ہے، کبھی نہیں سنائی تھی. ان رفیقوں سے شرم آتی ہے جو میرا ساتھ دے کے ہارے ہیں. ہائے ہائے میں دلیل تیرے خلاف مگر سوچتا ہوں تیری حمایت میں. کیا کہنے شعر ہے کہ تم نے ہمارے دل میں بہت دن سفر کیا. تم نے ہمارے دل میں بہت دن سفر کیا، شرمندہ ہیں کہ اس میں بہت غم ملے تمہیں. کیا کہنے ہم نے وفا کے نام پر کار وفا نہیں کیا. کیا کہنے ہم نے وفا کے نام پر کار وفا نہیں کیا، خود کو ہلاک کر لیا، خود کو فدا نہیں. آپ سے بات کر کے یہ احساس ہوتا ہے کہ آپ برا مت مانیے گا اس سوال کا، لیکن مجھے لگتا ہے کہ خدا نخواستہ اگر اسی کیفیت میں آپ کی آئندہ زندگی بھی چلتی رہی تو آپ خودکشی نہ کر لیں. ہاں میں جس اذیت سے دو چار رہتا ہوں، میں رات بھر جاگتا ہوں، یہ کیسی بیماری ہے. میں نے کئی مرتبہ کوشش کی، ہاں بالکل کی، بالکل کوشش کی، بس وہ آخری لمحے پر میں پیچھے ہٹ گیا. نہ جانے کیا ہے یہ بات اور کیا حقیقت ہے، نہ جانے کیا ہے یہ بات اور کیا حقیقت ہے. مجھے تمہیں سے محبت، تمہیں سے نفرت ہے. واہ، ابھی ایک ہی شعر ہے، اس کو اور شعر نہیں کہے. جانے اس وقت تو کہاں ہوگا، میں نہیں ہوں جہاں وہاں ہوگا. تو بہت یاد آ رہا ہے آج، دل زدہ آئے تیری صحیح علاج. چارہ گر آئے تیری بیماری، آئے بیمار تیری دیداری. جب میں تمہیں نشاط محبت نہ دے سکا، غم میں کبھی سکون رفاقت نہ دے سکا. جب میرے سب چراغ تمنا ہوا کے ہیں مجو بھائی، عمر بھائی، جب میرے سب چراغ تمنا ہوا کے ہیں، جب میرے سارے خواب کسی بے وفا کے ہیں، جب میرے سب چراغ تمنا ہوا کے ہیں، جب میرے سب چراغ تمنا ہوا کے ہیں، جب میرے سارے خواب کسی بے وفا کے ہیں، پھر مجھ کو چاہنے کا تمہیں کوئی حق نہیں. پھر مجھ کو چاہنے کا تمہیں کوئی حق نہیں، تنہا کرانے کا تمہیں کوئی حق نہیں. کیا کہ جب میرے سب چراغ تمنا ہوا کے ہیں، جب میرے سارے خواب کسی بے وفا کے ہیں، پھر مجھ کو چاہنے کا تمہیں کوئی حق نہیں، تنہا کرانے کا تمہیں کوئی حق نہیں. کیا کہ تم جس زمین پر ہو میں اس کا خدا نہیں، پر سر بسر اذیت و آزار ہی رہو. بیزار ہو گئی ہو بہت زندگی سے تم، واہ
बेजार हो गई हो बहुत, जिंदगी से तुम बेजार हो गई हो तो बेजार ही रहो। क्या कह रहे हैं? मुद्दतों से यही आलम न तवक्को न उम्मीद, दिल पुकारे ही चला जाता है जाना जाना। भी क्या सादत है हमने भी समझ रखा था, मैं दौरा से जुदा है गमे जाना जाना। तेरे बगैर मुझे चैन कैसे पड़ता है, तेरे बगैर मुझे चैन कैसे पड़ता है, मेरे बगैर तुझे नींद कैसे आती है। मुझे महसूस होता है कि मुझसे यकीनन एक जसारत हो गई है। तुम्हें कोई शिकायत तो न होगी, तुम्हें कोई शिकायत तो न होगी, मुझे तुमसे मोहब्बत हो गई है। मिन्नतें हैं ख्याल की तेरे, खूब गुजरी तेरे ख्याल के साथ। मैंने एक जिंदगी बसर कर दी, मैंने एक जिंदगी बसर कर दी तेरे नादीदा खतो खाल के साथ। क्या तकल्लुफ करें ये कहने, क्या तकल्लुफ करें ये कहने में, क्या तकल्लुफ करें, डॉक्टर सुनो वो मेरा इलाज भी करो। क्या तकल्लुफ करें ये कहने में, जो भी खुश है हम उससे जलते हैं।